यीशु मसीह में भरपूर ज़िंदगी के साथ आपका दोस्त सलीब एक बार फिर हाजिर है। मुझे बड़ी खुशी है कि खुदा पाक ने हमें ये मौका दिया कि हम आपके लिए एक और प्रोग्राम दुआ के बारे में पेश कर सकें। खुदा पाक के कलाम में लूका की इंजील उसके 11 बाब और पहली आयत में उधर लिखा है कि खुदा पाक के शागिर्दों ने खुदा पाक यीशु मसीह से पूछा कि खुदा पाक तू हमें दुआ करना सिखा। आज हमारी यही दुआ है, यही हमारी रिक्वेस्ट है खुदा पाक से कि खुदा पाक हमें दुआ के बारे में सिखाएं। मुझे बड़ी खुशी है कि मेरे भाई, मेरे दोस्त ब्रदर सुभाष यहाँ मौजूद है। ब्रदर सुभाष, यू मोस्ट वेलकम। बहुत बहुत शुक्रिया भाई सलीब। ये खुदा पाक ने हमें मौका दिया कि आप एक और प्रोग्राम में शामिल हो सकें। हाँ जी, हम खुदा उनका शुक्र करते हैं कि ऐसे मौके खुदावंद अपने बच्चों को देता है और ताकि हम अपने बहनों भाइयों तक उसका ज़िंदा कलाम जो है वो पहुंचा सकें। आमीन आमीन। दोस्तों, हमें आपकी मदद की ज़रूरत है, हमें आपकी हेल्प की ज़रूरत है। ये तो प्रोग्राम की शुरुआत ही है और मैं इधर ही आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप हमारी मदद करें। दोस्तों, मैं आपसे कोई पैसे नहीं मांग रहा हूँ, कोई सोने चांदी नहीं मांग रहा हूँ, मगर इससे भी बढ़कर कुछ और चीज़ है जो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। और ये रिक्वेस्ट जो है कि आप ये प्रोग्राम जो आप तक पहुँच रहे हैं और ये प्रोग्राम जो आपकी ज़िंदगी को फ़ायदा दे रहा है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ये प्रोग्राम की कॉपीज़ बनाएं, इसको रिकॉर्ड करें, इसको वीडियो पे या सीडी पे या डीवीडी पे रिकॉर्ड कर कर दूसरे तक पहुँचाएँ, क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंट है कि ये प्रोग्राम जो आप तक पहुँच रहा है कि और लोगों तक पहुँचे। इससे आप इस तरीके से आप हमारी मिनिस्ट्री में शामिल हो रहे हैं, आप हमारी मिनिस्ट्री में पार्टनरशिप कर रहे हैं, क्योंकि हमारी दिल की ख्वाहिश यही है, हमारी मिनिस्ट्री की ख्वाहिश यही है कि ये प्रोग्राम जो है बहुत से लोगों तक पहुँचे। तो अगर आप ये कर सकेंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी और मुझे यकीन है कि खुदा पाक आपको बड़ी बरकत देगा। आमीन। न सोना मांगू ना मांगू चांदी, ना सोना मांगू ना मांगू चांदी, तेरा चेहरा मैं तकता रहूं। ना हीरा मांगू ना मांगू मोती, ना हीरा मांगू ना मांगू मोती, तेरा चेहरा मैं तकता रहूं। तू आ तू आ, रूहे पाक खुदावंद आ, तू आ रूहे पाक खुदावंद आ। ऐ बाप तू ज़ाहिर हो, जलाल में ज़ाहिर हो, ऐ बाप तू ज़ाहिर हो, जलाल में ज़ाहिर हो, मेरा चेहरा मेरा चेहरा मेरा चेहरा मुनव्वर हो। ना सोना मांगू ना मांगू चांदी, ना सोना मांगू ना मांगू चांदी, तेरा चेहरा मैं तकता रहूं। तू आ रूहे पाक खुदावंद आ, तू आ रूहे पाक खुदावंद आ। ना खोजूं तेरा हाथ, बस हो लूं तेरे साथ इस घर में मसीहा हो।
ना सोना मांगू ना मांगू चांदी, ना सोना मांगू ना मांगू चांदी, तेरा चेहरा मैं तकता रहूं, ना हीरा मांगू ना मांगू मोती, तेरा चेहरा मैं तकता रहूं। तू तू रूहे पाक खुदावंद रूहे पाक खुदावंद रूहे पाक खुदावंद हालेलुया ब्रदर, Hallelujah. हालेलुया। भाईजान ये तो बहुत इम्पोर्टेंट टाइम है, ये बहुत इम्पोर्टेंट वक्त है कि हम खुदा पाक की हज़ूरी में आ रहे हैं, जी हम उसकी प्रस्तुति कर रहे हैं, उसके कलाम में से सीखेंगे आज। और मुझे उम्मीद है कि आज का जो तालीम जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारे लिए भी है और हमारे देखने वाले नाज़रीन के लिए भी है, जी क्योंकि मुझे उम्मीद है, मेरे दिल में ऐसा लगता है कि बहुत से लोगों को इस प्रोग्राम से बरकत मिलेगी। और मैं ये भी उम्मीद रख रहा हूँ कि बहुत से लोगों की ज़िंदगी में मुआजिज़ा भी होगा। जी हाँ, जो बात है कि क्योंकि खुदावंद का कलाम जो है वो ज़िंदा कलाम है, जी, मुवस्सर कलाम है, आमीन, हर एक दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है, जान रूह और बंद बंद और गूदे गूदे को जुदा करके गुजर जाता है। सो जब कलाम ज़िंदा है तो ज़िंदा चीज़ जो है वो असर करती है। जी, तो आज का जो कलाम है ये हमारा कामिल यकीन है कि लोगों को बहुत बरकत मिलेगी इससे। आमीन, आमीन। आमीन, आमीन। आज का अपना टॉपिक जो है वो है अहद की दुआ। जी, आप सिखाएंगे इसके बारे में? अहद की दुआ के बारे में हम एक हवाला पढ़ेंगे, उसके जी, बाद हम देखते हैं कि खुदावंद का पाक रूह हमें आज क्या सिखाना चाहता है। सो इसका हवाला जो है वो पहला सैमुअल जी, उसका पहला बाब और उसकी 10 और 11 आयत हम पढ़ेंगे। जी, पहला सैमुअल जी, उसका पहला बाब और उसकी 10वीं और 11वीं आयत जी, हम पढ़ेंगे। और वो निहायत दिलगीर थी, सो वो खुदावन से दुआ और जार जार रोने लगी। ये हन्ना के बारे में बात है। जी, और वो निहायत दिलगीर थी, सो वो खुदावन से दुआ और जार जार रोने लगी। इसकी 11वीं आयत में लिखा है कि और उसने मन्नत मानी और कहा, ए खुदावन, ए रब्बुल अफवाज, अगर तू अपनी लौंडी की मुसीबत पर नज़र करे और मुझे याद फरमाए और अपनी लौंडी को फरामोश ना करे और अपनी लौंडी को फर्जंदे नरीना बख्शे, तो मैं उसे ज़िंदगी भर के लिए खुदावंद को नज़र कर दूंगी और उस तरह उसके सर पर कभी ना फिरेगा। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पे बरकत हो। आमीन, जो आज का हमारा टॉपिक है वो ये है कि अहद की दुआ। सो जो हमने पिछले प्रोग्राम में एक जो बात शेयर की थी वो थी मांगो दुआ, जी, और उसमें भी हमने जो पैदाइश की किताब उसके 28 बाप और उसकी 20वीं आयत में हम एक बार मैं पढ़ना चाहता हूँ जी, फिर से। पैदाइश की किताब उसका 20 बाप जी, 28 बाप सॉरी, जी, और उसकी 20वीं आयत में यूं मरकूम है कि और याकूब ने मन्नत मानी और कहा, याकूब ने मन्नत मानी और कहा कि अगर खुदा मेरे साथ रहे और जो सफ़र मैं कर रहा हूँ उसमें मेरी हिफाजत करे और मुझे खाने को रोटी और पहनने को कपड़ा देता रहे। और 21वीं आयत में कि और मैं अपने बाप के घर सलामत लौट आऊँ तो खुदावंद मेरा खुदा होगा। सो इस जो ये जो हमने शेयर किया था मांगो दुआ,
ہم نے دیکھا تھا کہ دعا ایک جو ہے وہ منت ہے، منت ایسی منت جو دل میں مانی جاتی ہے اور جب وہ ہونٹوں پہ آتی ہے تو دعا بنتی ہے. سو یعقوب نے منت مانی جی اور کہا. عہد کی دعا کا بھی اس کے ساتھ بڑا لنک ہے، ایک جی اس کے ساتھ بہت اچھا لنک ہے. جب ہم اس آیت میں پڑھتے ہیں 10ویں آیت میں کہ 11ویں آیت میں، اور اس نے منت مانی اور کہا کہا. یعقوب نے بھی منت مانی اور کہا. اس کے دل میں بات، ایک اس نے دل میں ٹھان لی بات، اور اس کے ہونٹوں پہ آئی اور وہ دعا بن گئی. تو سیم بات جو ہے وہ ہنا جو ہے پہلی آیت میں وہ کہتے ہیں کہ بہت دلگیر تھی، نہایت دلگیر تھی. دلگیر ہوتا ہے کہ بہت دل میں بہت ٹوٹی ہوئی تھی، وہ ایک دم بہت ہمبل جس کو کہتے ہیں، فروتن، فتن بہت ٹوٹ گیا ہوتا ہے جیسے آدمی. سو دلگیر تھی. سو وہ خداوند سے دعا کرنے لگی. کیسے دعا کرنے لگی؟ دعا جو تھی اس کی، وہ زار زار رو کے دعائیں کرنے شروع کر دی اس نے. اور 126 زبور میں ایک بہت خوبصورت بات لکھی ہے کہ جو آنسوؤں سے بوتے ہیں وہ خوشی سے کاٹتے ہیں، جو آنسو سے بولتے آنسوؤں سے بوتے ہیں وہ خوشی سے کاٹتے ہیں. اور اس ہنا نے کیا کیا؟ رو کر، زار رو کے دعا کرنی شروع کی اور منت مانی اور کہا. سو اس کا مطلب ہے کہ اس نے ایک دل میں ایک بات ٹھان لی کہ میں نے خداوند سے بات کرنی ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو دعا کا جب دل سے جو دعا نکلتی ہے، جب ہونٹوں پہ آتی ہے دعا آتی ہے. سو پچھلے پروگرام میں جو ہم نے کیا تھا کہ دعا وہ چیز ہے جو دل میں مانی جاتی ہے، منت، اور جب ہونٹوں پہ آتی ہے تو دعا بنتی ہے. لیکن آج کا پروگرام جو ہے ہمارا یہ ہے کہ عہد کی دعا. جی اس میں ہم آگے چل کے دیکھیں گے کہ عہد کی دعا کا مطلب کیا ہے. جی عہد کی دعا کی کیسی دعا ہے عہد کی؟ یہ بتانے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ہنا کی اسٹوری جو ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. ہنا کی سٹوری ایسے ہے سر، اس کا جو جسٹ تھوڑا بریف میں. ہاں جی، اس کا خاوند تھا اور اس کا الکنا اس کا نام تھا. الکنا اس کے خاوند کا نام تھا، اور اس کی ایک اور بیوی تھی فنینا. فنینا، الکنا کی 2 بیویاں تھیں. الکنا جو اس کا ہنا کا بھی شوہر تھا اور فنینا کا بھی شوہر تھا. لیکن ہوا کیا کہ ہنا کے کوئی بچہ نہیں تھا. ہنا جو تھی اس کے بچہ نہیں تھا، فنینا کے بچے تھے. اور فنینا کیا کرتی تھی؟ اپنی سوت کو جو تھی اس کے بچوں کی وجہ سے اس کو ہر وقت تانے مارتی رہتی تھی، اس کو ٹونٹ کرتی رہتی تھی، اس کو پریشان کرتی تھی کہ میرے بچے ہیں، تیرے پاس بچہ نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، ہر طرح سے اس کو. لیکن الکنا جو تھا وہ اپنی بیوی ہنا سے بہت پیار کرتا تھا. تو وہ کیا کرتے تھے؟ ہر سال خداوند کے گھر میں اس کی پرستش کرنے کے لیے جایا کرتے تھے. سو جاتے تھے تو وہاں وہ پریشان کرتی تھی. تو ایک سال ایسا ہوا کہ ہنا جو تھی وہ وہاں پر جا کر خداوند کے حضور میں کھڑے ہو کر، خداوند کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر خداوند سے دعا کر رہی ہے، لیکن دل ہی دل میں بات کر رہی ہے، اس سے دل ہی دل میں بات کر رہی ہے. اور وہاں لکھا ہوا ہے کہ اس نے اپنی روح دلگیر ہو کر رو کر زار رونے لگی اور دعا کرنے لگی کہ خداوند تو مجھ پر رحم کر، اپنی لونڈی پر رحم کر، اپنی لونڈی پر اپنی نظر کر. تو وہاں پر ایک جو کاہن تھے، کاہن ایلی کاہن تھے. ایلی کاہن نے دیکھا کہ یہ تو دن دہاڑے شراب پی کے باتیں کر رہی ہے. لیکن اس نے کہا کہ نہیں ہے میرے خداوند، میں ایسی عورت نہیں ہوں کہ جو بدکار عورت ہوتی ہے، میں وہ عورت نہیں ہوں، میں نے شراب نہیں پی، میں تو اپنی روح خداوند کے سامنے انڈیل رہی ہوں، میں تو اپنا دل کھول کے خداوند کو بتا رہی ہوں. تو وہاں سے پھر شروع ہوتا ہے. یہاں سے ہم عہد کی دعا کا ایک نچوڑ دیکھیں گے کہ عہد اس نے کیا باندھا خداوند کے ساتھ. آمین. سو خداوند کی جو دعا تو اس کے دل میں آئی اور دل میں منت مانی اور کہنے لگی وہ. ٹھیک ہے، یہ تو بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب
खुदा की हजूरी में आते हैं कि हम सच्चे दिल से, जी, दिल खोल कर हाँ जी, जो भी दर्द है, जो भी दुख है, बिल्कुल सही। इसको जिस तरह से हम हन्ना की बात हाँ जी, देख रहे हैं कि उसने अपना दिल खोल कर ज़ोर ज़ोर से उसने रो कर रो कर, हाँ दुआ जी, मांगी। रो कर दुआ मांगने से खुदावंद क्या है, मुझे एक बात याद आ रही है कि जब हम रोते हैं, अगर आपके आंसुओं में इतनी ताकत है, आपके आंसुओं में इतनी ताकत होनी चाहिए कि खुदावंद को हिला सकें। मरियम और मार्था जो थी, जी, मरियम और मार्था का भाई था लाजर, और जब खुदावंद यस्सु उनके पास पहुंचा, 4 दिन के बाद उनके पास पहुंचा उसकी मौत के बाद, और जब मरियम, मार्था पहले मिली, फिर मार्था ने आके मरियम से कहा कि उस्ताद आ गए हैं, वो तुझे मिलना चाहते हैं। तो मरियम जब पहुंची वहां पर जहां पर खुदावंद यीशु थे, और उसके साथ बहुत से यहूदी भी वहां पर पहुंचे, और जब खुदावंद यीशु ने उसको रोते हुए देखा तो खुदावंद यीशु भी रोने लग पड़े थे। हमारे आंसुओं में इतनी ताकत होनी चाहिए कि हम खुदावंद को भी यहाँ इतना मजबूर कर दें कि खुदावंद मेरी इस टूटे हुए दिल की दुआ को सुन और कबूल कर और मुझे जवाब दे। आमीन, आमीन, सो ये बहुत ज़रूरी है जी, कि हमारी जो दुआ है, पहली बात है कि हमारी दुआ में असर होना चाहिए, और असर उसी दुआ में होगा जो दिल से निकली है। और पिछले प्रोग्राम में हमने ये बात की थी, खुदावंद दिल से दिलों को जांचता है, जी, दिल के ख्यालों को, इरादों को जांचता है। वो हमारे दिल की बात को देखता है, वो कि इसके दिल के अंदर क्या है, क्योंकि दिल हीलेबाज है। लेकिन खुदावन ने हमें नया दिल दे दिया, उसमें अपना रूह डाल दिया, ताकि हम उसकी मर्जी के मुताबिक दुआ कर सकें, क्योंकि खुदावंद का रूह जो है, खुदावंद के दिल की तह की बातों को जानता है, और वो रूह उसने हमें दिया है। आमीन, सो ये अहद की दुआ जो है, जी, इसमें हम आगे चल के देखते हैं कि, और 11वीं आयत में मैं फिर से पढ़ना चाहता हूं। जी, और उसने मन्नत मानी और कहा, ए रब्बुल अफवाज, अगर तू अपनी लौंडी की मुसीबत पर नजर करे और मुझे याद फरमाए। यहां तक वो दिल की बात कर रही है, यहां तक उसके दिल में जो मन्नत मानी है उसने, वो अपने होठों पे अब उसकी एक क्या कहते हैं, एक फाउंडेशन, उसकी एक जो तहमीद बांध रही है वो, जी, ठीक है, उसकी फाउंडेशन बांध रही है कि मैं खुदावन, अगर तू अपनी लौंडी की मुसीबत पर नजर करे और मुझे याद फरमाए। ऐसी बात नहीं है कि खुदावंद हमें भूल जाता है, लेकिन वो चाहता है कि हम अपने होठों पे लाएं और उसे याद करवाएं कि खुदावंद मैं भी हूं मैं भी तेरा बेटा हूं, मैं भी तेरी बेटी हूं, मुझ पर भी अपनी नजर कर, जी, और अपनी लौंडी को फरामोश ना करे, छोड़े ना, और अपनी लौंडी को फरजंदे नरीना बख्शे। यहां पर अब हम देखेंगे कि यहां पर अहद जो है वो यहां से शुरू होगा। अगर तू मुझे दे ना, अहद यहां पे अब आना शुरू होगा, तो मैं उसे जिंदगी भर के लिए, कितनी देर के लिए, जिंदगी भर के लिए, जिंदगी भर के लिए, किसकी जिंदगी के बारे में बात कर रही है, इसके वो बेटे की जिंदगी बेटे के बारे में, कि उसकी जिंदगी के जिंदगी भर के लिए खुदावंद को नजर कर दूंगी। उसने एक अहद बांध लिया, तो ये अहद था, ये अहद है, ये अहद है। अगर सपोज करें कि मैं आपसे कोई अहद बांधता हूं कि भाई सलीब आप मेरे लिए ये काम कर दें, तो मैं आपके लिए ये काम कर दूंगा, ठीक है। सो एक अहद बांध गया। अहद के लिए हमें हमेशा 2 पार्टीज की जरूरत होती है। जी, मैं अकेला अहद नहीं बांध सकता, या आप अकेले अहद नहीं बांध सकते। वो अहद के लिए दो शख्स जो हैं, वो आपस में मिलकर 2 अहद बांधते हैं। सो खुदावंद की हजूरी उसको वहां पर महसूस हुई, और उसने क्या किया, उसको अहद बांधा और कहने लगी कि अगर तू मुझे फरजंदे नरीना बख्शे, तो मैं उसे जिंदगी भर तेरी घर में तेरी सेवा करने के लिए उसको बख्श दूंगी, और उसके सर पर उस तरह कभी भी ना फिरेगा। सो उसने एक अहद बांधा। अहद जो है,
ایک عہد کی دعا جو ہے وہ خود غرض دعا نہیں ہوتی ہے. اچھا پریئر آف کورننٹ جی دیر از نو سیلف موٹیو. خود غرض دعا نہیں ہے. اس نے اس میں اپنی خود غرضی نہ رکھی. اس نے کہا کہ خداوند اگر تو مجھے دے دے تو میں اسے تیرے کاموں کے لیے واپس لوٹا دوں گی. یہ تو بہت کلیئر ہے ادھر کہ جس طرح سے حنا نے عہد کیا، جی عہد سے دعا کی کہ وہ اس کے بیٹے، یعنی کہ وہ کتنا کانفیڈنس اس کے دل میں تھا جی کہ جب یہ عہد کرے گی خدا کے ساتھ کہ خدا اس کو دے گا. اس کا پورا دل سے یقین تھا، دل میں اتنا کامل یقین تھا. اور خداوند کے کلام کے مطابق کلام میں لکھا ہوا ہے کہ اگر تم میں رائی کے دانے جتنا بھی ایمان ہے تو اس پہاڑ سے کہو وہ اکھڑ کے سمندر میں گر جائے گا. آمین. اس کے سامنے یہ اس کی جو بانجھ پن تھا وہ اس کے سامنے ایک پہاڑ تھا، پہاڑ تھا. لیکن اس نے اس ایمان کے ساتھ اس پہاڑ کو گرا دیا اور خداوند نے اسے فرزند نرینہ بخش دیا اور اس نے خداوند کے گھر میں اس کے واپس دیا تاکہ وہ خدا کی خدمت کر سکے. دوستوں، اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی کمی ہے، آپ خدا کی حضوری میں آئیں. اسی وقت آپ جہاں بھی ہیں، جدھر بھی ہیں، آپ روح پاک کی حضوری میں، خدا باپ یسوع مسیح کی حضوری میں آپ ابھی آ سکتے ہیں. اگر آپ کی زندگی میں اولاد نہیں ہے، یہ جس طرح سے ہم نے آج سیکھا خدا کے کلام میں سے کہ حنا نے خدا کی حضوری میں آ کر دعا مانگی، وہ زور زور سے رو کر دعا مانگی. میری بہنوں، میری سسٹرز، میرے دوست، آپ جہاں بھی ہیں، اگر آپ کی زندگی میں اولاد کی کمی ہے، آپ نے بہت سی بار آپ نے دعا کی ہے مگر ابھی تک جواب نہیں ملا، آپ بے اولاد ہیں، آئیں. اسی وقت ہماری دعا ہے کہ خدا باپ، ہمارا باپ، ہمارا یسوع، اس کے نام میں ہم ابھی دعا مانگتے ہیں آپ کے لیے. اور یہ معجزہ کا ہم امید رکھتے ہیں کہ خدا پاک آپ کی زندگی میں آج معجزہ کرے، ایسا کرے گا اور یہ معجزے سے آپ کی زندگیوں کو، آپ کی فیملی میں خوشیوں سے بھر دے. آئے خدا باپ یسوع مسیح کے قادر نام سے ہم تیری حضوری میں آتے ہیں باپ. باپ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے، ہمارے سننے والوں کے لیے، جہاں بھی ہے، جدھر بھی ہے، خدا باپ جو بھی مشکلات میں ہے، جو بھی مصیبت میں ہے، جو بھی ان کی زندگی میں کمی ہے، اگر ان کی زندگی میں کوئی شفا کی ضرورت ہے، کوئی بیماری ہے، خدا باپ تو ان کو شفا کر دے. اور باپ، ہمارے باپ یسوع کا باپ، تجھ سے کوئی بھی کام اتنا بڑا نہیں ہے، اتنا مشکل نہیں ہے کہ تو نہیں کر سکتا. Nothing is impossible. خدا باپ آج اسی وقت ہمارے دیکھنے والوں کے لیے، اگر ان کی زندگی میں اولاد نہیں ہے، باپ تو ان کی زندگی میں اولاد بخش دے. آج ہی اولاد بخش دے. ہمارا خدا، ہمارا یسوع یکساں ہے، کل، آج اور ابد تک یکساں ہے. خدا باپ تیرے کلام میں لکھا، تیرا کلام سچا کلام ہے. آج یہ معجزہ کر ہمارے دیکھنے والوں کے لیے، اور ان کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے. خدا باپ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دیکھنے والے ہمیں ای میلز بھیجیں گے، لیٹرز بھیجیں گے، خط بھیجیں گے، ٹیلی فون کر کے ہمیں بتائیں گے کہ تیرے نام سے ان کی زندگی میں معجزہ ہوا. آنے والے دنوں میں ہمیں خبر ملے گی، ہمیں گواہیاں ملے گی. خدا باپ یسوع کے نام میں ہم مانگتے ہیں، آمین. آپ کا بہت بہت شکریہ دوستو، آپ نے پروگرام دیکھا. ہمیں خط بھیجیں، ای میلز بھیجیں، اور خاص کر کے ہمیں یہ گواہی بھیجیں کہ آج کے پروگرام سے خدا پاک نے آپ کی زندگی کو معجزہ دیا. اور ہمیں امید ہے کہ بہت سے بہنوں کی زندگیوں میں خدا پاک ان کو اولاد دے گا.
हमें यकीन है कल का प्रोग्राम जो होगा, आने वाला जो नेक्स्ट प्रोग्राम जो होगा, उस प्रोग्राम में मैं खुद एक गवाही दूंगा जो मेरी ज़िंदगी के बारे में है, जो कि मुझे उम्मीद है कि खुदा पाक आप सबको बरकत देगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आमीन। हन्ना दिलगीर ने सी दुआवां मंगिया, हन्ना दिलगीर ने दुआवां सी मंगिया, बावां भी न थकिया ना अखियां ही संगिया, बावां भी न थकिया ना अखियां ही संगिया, हन्ना दिलगीर ने दुआवां सी मंगिया। दिल विच हन्ना वेखो कहंदी सी ए रब नूं, दिल विच हन्ना वेखो कहंदी सी ए रब नूं, जो कोई मंगदा ए देना ए सब नूं, जो कोई मंगदा ए देना ए सब नूं, कट दे न माणी दियां अज सबो तंगियां, कट दे न माणी दियां अज सबो तंगियां, बावां भी न थकियां ना अखियां ही संगियां, हन्ना दिलगीर ने दुआवां सी